पाकिस्तान को दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को मोहम्मद नवीद का सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान के हकीकी मालिक इस्लामाबाद में डी चौक के ऊपर अपना डेरा जमा चुके हैं। इसके ऊपर बात करेंगे। उसके साथ साथ हम आपको ये हुकूमत की बौखलाहट है, अभी अभी कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ है, उसके ऊपर हम आपको बताएंगे। और उसके बाद ये पाकिस्तानी कौम, ये लोग इस्लामाबाद में कैसे पहुँचे हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपको ये इसकी लम्हा ब लम्हा बर वक्त अपडेट मिलती रहे, तो आप हम इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन कर लें। आपको लम्हा ब लम्हा हमारी तरफ से उसमें ऑपरेशन जो इन्फॉर्मेशन है वो दी जा रही है। तो जी, एक इस निज़ाम का, इस हुकूमत का एक भोंडा मंसूबा था, जो सबसे आज की अच्छी बात है कि वो मंसूबा नाकाम हुआ है। इनका मंसूबा था जी कि लोग और फ़ौज आमने सामने आए, फ़ौज गोली चलाए, और यानी कि गुत्थम गुत्था हो फ़ौज और अवाम। और इनका जो ये मंसूबा था वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। इनके पेट में बहुत ज़्यादा दर्द है इस मंसूबे के नाकाम होने की वजह से। ये आप वीडियो भी देख सकते हैं कि जिस तरह से जब अब जो पाकिस्तान की कौम है, लोग हैं, जब प्रोटेस्टर्स हैं इस डी चौक के अंदर पहुँचे हैं, तो ना सिर्फ उन्होंने सारे के सारे जो कि थे वो कंटेनर को नकाब पहनाए गए थे वो उतार के फेंके, बल्कि फ़ौजी जो कारकुनान ऊपर चढ़े कंटेनर्स के ऊपर, ना सिर्फ फ़ौजियों ने जो नहीं चढ़ पा रहे थे उनका हाथ पकड़ के ऊपर चढ़ाया, और जिस तरह से फ़ौज और कारकुनान कंटेनर्स के ऊपर शेर व शिकर हुए, गले मिल रहे थे, इस जो ये एक मैसेज गया है, ये कन्वे हुआ है, ये बहुत ही ज़्यादा ये सिस्टम की, इस जो हुकूमत थी नून लीग की, जो सीने के ऊपर मूंग दल रहा है। क्योंकि इनका सबसे बड़ा मंसूबा ये था कि अगर फ़ौज और आवाम लड़ेगी तो इनके जो कि मंसूबे हैं, ये इनके जो मुफ्त हैं वो लगे रहेंगे। लेकिन वो इनका मंसूबा जो कि है वो नाकाम हुआ है। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि जो ये सबसे बड़ा एक क्राइसिस, सबसे बड़ी ये चीज़ खड़ी थी पाकिस्तान के सर के ऊपर, जो कि ये टल गई है और बड़ी खुश असलूबी से टली है। लोग जो फ़ौज और मोहब्बत की, अवाम और फ़ौज का मोहब्बत का रिश्ता है वो बरकरार रहा है, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। उसके बाद हम जाते हैं जी, इनके दावे थे पहले भी थे जी कि लोग इस्लामाबाद नहीं पहुंच सकेंगे, और अब भी दावे थे लोग इस्लामाबाद नहीं पहुंच सकेंगे। इनका रेड लाइन थी जी, अटक पुल, वो भी लोगों ने पार की, सब कुछ पार किया, मारें खाई। आप अंदाज़ा कर लें 55,000 शेल्स, यानी कि इन्होंने मालिकों के ऊपर मुलाजमों ने चलाए हैं। 55,000 आंसू गैस के शेल फायर किए गए हैं इस निहत्ते लोगों के ऊपर। रबर की गोलियां मारी गई हैं, रबर बुलेट्स चलाई गई हैं। सीधी फायरिंग के वाक़यात रिपोर्ट्स हुए हैं। अभी बताया जा रहा है कि जब लोग डी चौक की तरफ आगे बढ़ रहे थे तो सीधी फायरिंग भी की गई, और आज अभी डी चौक के ऊपर भी की गई है। तो इसके ऊपर जो कि अपडेट आ रही हैं, वो 12 से 14 लोग जो कि हैं वो पोली क्लिनिक हॉस्पिटल के अंदर एडमिट हैं, ज़ख्मी हैं, और कुछ शहादतों की भी इतलात हैं इस फायरिंग की वजह से। और जिस तरह से लोग निकले हैं, और ये एक बड़ी चीज़, अब ये जो खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि आज रात को ये गवर्नमेंट है, ये एक ऑपरेशन कर सकती है, लोगों को हटा सकती है। ये कोई ना भूले कि ये जो लोग हैं वो इमरान ख़ान के लिए निकले हुए हैं। इमरान ख़ान के नाम पे बुशरा बीबी ने इन्हें कंट्रोल करके रखा हुआ है। जहाँ तक इनका तो कोई मूड भी नहीं था, इन्होंने तो अटक पुल भी क्रॉस नहीं करने देनी थी। इनके बस में होता तो वो वहाँ पे रोन देते, यानी कि ख़त्म कर देते लोगों को। लेकिन जो आवाम निकली है, जिस तरह से निकली है, ये नहीं रोक पाए। अगर ये कोई मिसएडवांटेज करने की कोशिश करती है हुकूमत, तो ये बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान के लिए बहुत ही ज़्यादा अलार्मिंग, ख़तरनाक हो सकती है। क्यों? अगर लोग बिफर गए, लोग ये एक जलूस है, ये एक अभी तक एक कौम बनी हुई है, वो एक शख्स के नाम पे ऊपर खड़ी है, पूरा मन अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवा रहे हैं। अगर ये मॉब बन गया, जत्था बन गया, तो फिर आपकी पार्लियामेंट भी बिल्कुल करीब है, आपके तमाम दफातर करीब हैं। फिर आप भूल जाएंगे कि बांग्लादेश में क्या हुआ, श्रीलंका में क्या हुआ, अमेरिका में क्या हुआ। तो ये हुकूमत को इससे बाज रहना चाहिए कि अगर वो कोई यहाँ पे ऊपर कोई मिस एडवेंचर करने की कोशिश करते हैं, लोगों को मुंतशिर करने की कोशिश करते हैं, जब जो कि ये करेंगे, यकीनी तौर पे करेंगे। उसके बाद ही एक अभी जो कि अपडेट्स आ रही हैं, खान साहब से भी मुलाकात की गई, यानी कि
ایڑی چوٹی کا زور لگانے کے باوجود یہ سسٹم، یہ لوگ عوام کو اپنے خان کے لیے، اپنے ایک نشان کے اوپر یعنی کہ جو کچھ نہیں کیا انہوں نے پچھلے 2.5 سالوں کے اندر، لیکن عوام پہنچی دوسری مرتبہ عوام نے ڈی چوک میں آ کر دکھایا ہے۔ اور یہ اب ایک جو کہ پلان اے تھا یہ پی ٹی آئی کا مکمل ہو چکا ہے۔ باقی جو میلہ لگے گا وہ کل سے لگے گا۔ یہ جو مزید انفارمیشن آپ کو ملتی رہیں گی اسی چینل کے اوپر۔ اس کے بعد جی جو کہ حکومت کی بوکھلاٹ ہے۔ اب جی آگے چلتے ہیں جی۔ ابھی کچھ ہی دیر پہلے جی عطا تارڑ یعنی کہ ڈینٹونک نے اور محسن نقوی وزیر داخلہ نے ایک پریس کانفرنس کی ہے۔ ان کی ذہنیت کی، ان کی عقل کی اوپر لعنت بھیجنے کو، ماتم کرنے کو جی چاہتا ہے کہ یہ ان کے موصوف کے مطابق جی کہ ہم یہاں پہ چاہیں تو ایک چھٹا ماریں مشین گن سے، یعنی کہ جس طرح ان کا مطلب یہ تھا، میں مشین گن کا لفظ ہے وہ اپنی طرف سے لگا لوں، یعنی کہ گولیوں کا ایک فائرنگ کا ایک چھٹا بچھاڑ ماریں اور یہ سارے کے سارے ڈھیر ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ یار ایسی بے ہودگی، ایسی یعنی کہ لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ان کا آئینی قانونی حق ہے، اور دوسری چیز یہ موصوف یہ کر رہے ہیں جی کہ یہ سارے کے سارے افغان شہری ہیں۔ اور یار خدا کا نام مانو، کوئی عقل کے ہوش کے ناخن لو کہ یعنی کہ یہ اتنے لاکھوں لوگ افغانستان کے، یہ پاکستان کے، یعنی کہ ایسے عقل سے پیدل لوگ پاکستان کے اوپر مسلط کر دیے گئے ہیں، کروائے گئے ہیں، جیسے بھی ہے کہ اب ان کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ یعنی کہ یہ جو لاکھوں لوگ مارے کھا رہے ہیں، تشدد برداشت کر رہے ہیں۔ ابھی ایک میں فوٹیج دیکھ رہا تھا کہ وہ لڑکے کو گولی لگی ہوئی تھی، وہ زخمی ہوا، ہاسپٹل گیا، بینڈیجز پٹیاں کروا کے وہ واپس احتجاج میں آ گیا۔ کیا وہ افغان شہری تھے؟ کم از کم کوئی بندہ بات کرتا ہے تو سوچ لیتا ہے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں، لیکن نہ یہ پڑھے لکھے، نہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انتہائی گھٹیا غیر ذمہ دارانہ بیان کا جی ہم ایک چھٹا ماریں گے اور یہ سب کے سارے یہ جگہ کلیئر ہو جائے گی۔ ایسی سوچ پہ، ایسے بیان کے اوپر لعنت ہونی چاہیے اور ان کا محاسبہ ہونا چاہیے۔ کیا کر رہے ہیں جو کہ ایسے لوگوں کو آپ لوگوں نے بٹھایا ہوا ہے جی کہ یہ وفاقی وزیر ہیں جی۔ حیرت ہوتی ہے کہ آپ وہ لوگ جن کو آپ روکنا چاہ رہے تھے، پیچھے روکنا چاہ رہے تھے، آپ کی ایک نہیں چلی۔ 55,000 شیل آپ نے مار لیے، پلاسٹک کی گولیاں مار لیں آپ نے، کھڈے کھود لیے، جو مرضی نہیں کیا آپ نے، گرفتاریاں کر لیں، لوگوں کو نہیں روک سکے، اور اب جی آپ کہہ رہے ہیں جی کہ وہ سارے کے سارے افغان شہری ہیں، ہم ایک چھٹا ماریں تو یہ سارے کے سارے۔ حیرت ہے، لعنت ہے ایسے لوگوں کے اوپر کہ جو پاکستان کے اوپر مسلط ہو چکے ہیں جی۔ تو اس کے علاوہ ہم آگے چلتے ہیں جی۔ تو اب جو پلان سی کی طرف یعنی کہ پلان بی کی طرف جائیں گے، تو وہ ابھی جو مراد سعید کا بیان آیا ہے کہ ہم جو کہ ہیں وہ عمران خان کی رہائی اور جو سیاسی اسیران ہیں، جو قیدی ہیں، ان کی رہائی تک ہم کہیں نہیں جا رہے، ہم اسلام آباد ہی میں رکیں گے۔ اور جو کہ خان صاحب جب تک ہم یہ کنٹینر کے اوپر ایاک نعبد و ایاک نستعین کا جو آواز ہے نہیں سن لیتے، ہم کہیں نہیں جا رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کہ اب ایک یعنی کہ جو علامہ اقبال کے پوتے ہیں ولید اقبال، سینٹر ولید اقبال، ان کی طرف سے بھی آ رہا تھا کہ ہمارا ایک منصوبہ تھا جس کی وجہ سے پنجاب کو نہیں نکالا گیا، اب پنجاب بھی نکلے گا۔ سب کچھ جو کہ وہ اسلام آباد کے اندر سب لوگ پہنچ چکے ہیں، ان کی ریڈ لائن سب کچھ عوام نے واڑ کے رکھ دی ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ ہمارے ساتھ رہیے، کچھ گلا بھی خراب ہے، اور آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور اگر آپ بر وقت اپڈیٹس لینا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ کے اوپر یہ سارے کا سارا سلسلہ جاری ہے، آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جا کے آپ یہ اپڈیٹ لے سکتے ہیں۔